आइए नाजरीन, आखिर में हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना सैयद इमाम हैदर ज़ैदी साहब क़िबला टोरंटो कनाडा से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उसके बाद इंशाअल्लाह अगर मोहतरम शबीउल साहब हमसे राब्ता हो गया तो वो मरसिया भी पेश करेंगे। इमाम हैदर साहब क़िबला की बारगाह में आइए नाजरीन, हम सब मिलकर सलाम पेश करें। मौलाना इमाम हैदर साहब क़िबला, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आगा मुफस्सल रोशनी उलमाए किराम ने मौलाए मुत्तक़ियान की ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर तफसील से रोशनी डाली है। मेरी गुजारिश आपसे ये थी कि आखिर में शहादत अमीर कायनात किस तरह से रूनुमा हुई, इब्ने मुलजिम कौन था, शब 19 मौलाए मुत्तक़ियान अपनी किस बेटी के घर मेहमान थे और किस तरह से मौलाए कायनात की शहादत वाक़ हुई, और 2 मिनट आखिर में मसाइब भी ज़रूर आप पढ़ें। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन, अल्लाहुम्मा लन क़तलत अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब। सबसे पहले हम तमाम अपने बुज़ुर्ग उलमा जो यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है उनकी खिदमत में मुअद्दबाना सलाम अर्ज़ करते हैं। और अली अब्बास वफ़ा साहब, हमारे यहाँ एक दस्तूर है कि जब मजालिस होती हैं और उसमें बुज़ुर्ग जूनियर और सीनियर होते हैं तो जूनियर को पहले मौका दिया जाता है और सीनियर के बाद जूनियर का पढ़ना जो है वो बेअदबी है। तो आपने हमें ऐसे मकाम पे खड़ा किया है कि मैं क्या कहूँ, तीनों बुज़ुर्ग, तीनों हमसे सीनियर, हमसे ज़्यादा पढ़े लिखे, हमसे ज़्यादा सब कुछ है। और बहरहाल सबसे इजाज़त चाहते हुए आपका मैं छोटा भाई हूँ, जो भी मौलाना जिसे कहते हैं हैदर आबदी साहब, मौलाना महमूद अजीज़ साहब क़िबला, मौलाना असलम रिज़वी साहब, आप हज़रात से इजाज़त लेते हुए, चूँकि आपके बाद बोलना एक अखलाक़ी सूए अदब है और रवादारी के ख़िलाफ़ है, तो मैं चंद बातें मोमिनीन के गोशगुजार कर देता हूँ। पहला सवाल ये होता है कि मौला कायनात की जो एज थी उस ज़माने की एज के एतबार से एक जवानी की एज थी, कोई बुढ़ापे पे नहीं गए थे वो, और विलायत पे कभी बुढ़ापा चढ़ता नहीं है। जिसकी मोहब्बत से ज़ुलेखा की जवानी पलट आए उसके लिए बुढ़ापे का तस्वुर नहीं होता है। लेकिन क्या वजह थी कि हज़रत अली को कत्ल किया गया? क्या वजह थी कि हज़रत अली को खिलाफत तक नहीं पहुँचने दिया गया? क्या वजह थी कि हज़रत अली सलाम तीनों खिलाफत के बाद उन्होंने खिलाफत की डिमांड नहीं की थी? वो इलेक्शन में नहीं खड़े हुए थे, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा था। लोग हज़रत अली के पास आए थे, प्यासे भूखे लोग हज़रत अली के पास आए थे, जिसको कहते हैं कि न उनमें अखलाक बचा था, न उनमें किरदार बचा था। तो जिसे कहते हैं कि क्यों ऐसा हुआ कि खिलाफत से दूर रखा गया। और अगर आप हज़रात नहजुल बलागा पढ़ते हो तो मौलाए कायनात का दर्द बहुत छलका है, बहुत मकाम पर, बहुत जगहों पर। मैं जहाँ तक समझा हूँ, तमाम उलमा ने गुफ्तगू की है कि मौलाए कायनात को सकीफ़ा से लेकर और मस्जिद कूफा की शहादत तक का जो ये सफ़र है, और इसमें सिर्फ़ और सिर्फ मौलाए कायनात पे जुल्म हुआ है, और सब्र का जौहर। और फिर खिलाफत का जब वक्त आया, जमल में खड़े हो गए लोग के अली को डिस्टर्ब करो। सिफीन आई, सिफीन में खड़े हो गए। फिर सिफीन के दरमियानी हकमैन का वाक़या आया, अबू मूसा अशअरी जैसा और अमरियाज जैसे फैसला कर रहे हों और हज़रत अली बैठे हों। इससे ज़्यादा जुल्म क्या हो सकता था तारीख़ में। फिर नहरवान का वाक़या हुआ, और मैं आज भी तमाम उन जज्बाती अपने शियों से ये बात करना चाहता हूँ जो अपनी आइडियोलॉजी को दीन समझते हैं कि हमारी आइडियोलॉजी ही हमारा दीन है। आपकी आइडियोलॉजी और आपके नज़रिए और आपके जज्बात की कोई कीमत नहीं है मौलाए कायनात की इताअत के सामने, मौलाए कायनात की के हुक्म के सामने। नहरवान में अपनी आइडियोलॉजी पेश की गई कि कुरान बुलंद है, आप कुरान के खिलाफ हो गए हैं, और ये जजमेंट सबसे पहले फैसला कर लेना वह हो गया। ये जो फैसला हुआ और उसके बाद जो हशर व नशर हुआ आपके सामने है। मैं पूरी तारीख को समेटते हुए एक जुमला कह सकता हूँ कि मौलाए कायनात पर इतने जुल्म की वजह सिर्फ ये थी
کہ مولا ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے اور انصاف کی آواز اٹھاتے تھے. جسٹس، انصاف. جس معاشرے میں انصاف ختم ہو جائے سمجھیے وہاں ولایت امیر المومنین نہیں ہے. ولایت امیر المومنین کی شناخت جو ہے وہ انصاف ہے. اور آج ہمارے معاشرے میں بھی آپ دیکھیں کہ جو حشر ہوا ہے، جس طرح کی سچویشن ہوئی ہے، کتنا جسٹس ہو رہا ہے، کتنا انصاف مل رہا ہے، چاہے وہ علماء کے حوالے سے ہو، چاہے وہ بارگاہوں کے حوالے سے ہو، چاہے دینی مراکز کے حوالے سے ہو، کہ آج بھی انصاف نہیں ہے. اور یہی وجہ تھی کہ جو لوگ دوسرے کا مال لوٹنا، بڑی بڑی باتیں کرنا، اقتدار کی ہوس، اور تو کچھ نہیں تھا اس درمیان میں. مولا کائنات کے پاس نہ پراپرٹیز تھی، مولا کائنات کے پاس نہ خلافت کے لیے کھڑے ہوئے تھے، نہ کوئی پارٹی بنائی تھی، کچھ بھی تو نہیں تھا. جو آتا تھا اسے روٹی کھلا دیتے تھے، جو آتا تھا اسے علم بانٹ دیتے تھے، کہتے تھے مجھ سے پوچھ لو. اس کے باوجود اتنا ظلم، اس کے باوجود ان کو سلام نہیں کرنا، ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا، ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا، یہ تمام چیزیں اس بات کی طرف، کس بات کی طرف ہمیں لے جاتی ہیں؟ کیا ہمیں سبق دے رہی ہیں؟ سبق یہ دے رہی ہیں کہ مولا کائنات صرف انصاف کرتے تھے، انصاف کی آواز اٹھاتے تھے. اور آپ نے اپنے بہت سارے نہج البلاغہ کے خطبوں میں جملہ کہا ہے، جس میں سے ایک جملہ میں نقل کر دینا چاہتا ہوں. خطبہ نمبر 41 میں جو بات کہی ہے، اور میں اس کو تحفہ دینا چاہتا ہوں اپنے تمام جو 3 بزرگ علماء یہاں پہ تشریف فرما ہے. میرن کی نگاہ سے گزری ہوگی بات، لیکن بڑی عجیب سی بات کہی، فرمایا. میں عربی ایک لفظ پڑھ دیتا ہوں تبرکن، اس کا ترجمہ کر دوں گا اردو میں. ایھا الناس ان الوفاء توأم الصدق، یعنی اے لوگو، وفاداری جو ہے، توام کے معنی جڑواں بھائی کے ہوتے ہیں، لازم ملزوم کے بھی ہوتے ہیں، کہ صدق کی جو لازم ملزوم ہے وہ وفاداری ہے. جب لوگوں نے غداری کیا تھا تو مولانا نے جملہ کہا تھا، اور اس میں معاویہ امریاس بڑے کامیاب ہوئے تھے، تاریخ آپ پڑھ سکتے ہیں. اور انہوں نے خلافت سے معزول کیا تھا مولا کائنات کو، اور لوگوں کو مولا کائنات سے دور کر دیا تھا، جو آج بھی ہوتا ہے بہت سی جگہوں پر جو ڈرامے بازیاں ہوتی ہیں، وہ سب اس وقت ہوئی تھی. تو اس کی طرف توجہ دلایا ہے شیعوں کو کہ آپ ان چیزوں سے محفوظ رہیں. کیا فرمایا کہ میری نگاہ میں صداقت اور وفاداری ہی سب سے بڑی سپر ہے. اور آگے فرمایا کہ جسے اپنے خدا کے سامنے حاضر ہونے کا خوف ہوتا ہے وہ کبھی غداری نہیں کرتا ہے. غدار لوگ ہمیشہ وہی ہوتے ہیں جنہیں خوف خدا نہیں ہوتا ہے. اور پھر جو جملہ کہا ہے میں اس کا ٹرانسلیشن پڑھ دیتا ہوں. ہم ایک ایسے دور میں واقع ہوئے ہیں جس کی اکثریت نے غداری اور مکاری کا نام ہوشیاری رکھا ہے. اس سے زیادہ اور ایکسپلینشن کیا ہو سکتا ہے؟ آج کہتے ہیں صاحب فلاں صاحب تو بہت اسمارٹ ہیں، فلاں صاحب تو بہت ایسے ہیں، ارے وہ تو بیچارہ سیدھا آدمی ہے، وہ تو شریف آدمی ہے، وہ تو سادہ لو ہے. اور ہوشیار کسے کہا جاتا ہے؟ مکاروں کو، غداروں کو. منہ پہ کچھ ہے، پیٹھ پیچھے کچھ ہے، سچویشن سامنے کچھ ہے، اسے نہ دین کا پتہ ہے نہ اللہ کا خوف ہے. انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ بڑے ہوشیار ہیں، بڑے اسمارٹ ہیں. اور اہل جہالت، اس کا نام حسن تدبیر رکھ لیا ہے. یعنی جو جاہل ہو کہتے کیا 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 نظام چلا رہا ہے بندہ، کیا سسٹم لے کے آیا ہے. سسٹم نہیں لے کے آیا، وہ مکار ہے اور غدار ہے. سسٹم وہ ہے جو اللہ اور رسول اہل بیت نے ہمارے لیے رکھا تھا. اور اس کے بعد اللہ انہیں کیا ہو گیا ہے؟ خدا انہیں غارت کرے. یعنی جملہ ہے کہ اللہ انہیں غارت کرے. یہ مولا کائنات نے کہا ہے اللہ انہیں غارت کرے. یعنی اہل بیت کبھی اس طرح کے جملے استعمال نہیں کرتے، لیکن یہاں پر کہا ہے. اور پھر وہ انسان جو حالات کے الٹ پھیر کو دیکھ چکا ہو، پھر اس کا ترجمہ میں بھی کر سکتا تھا ایسا، لیکن جو خدا کا خوف رکھتا ہے، خدا کے امر الہی کا خوف رکھتا ہے، وہ کبھی ایسا نہیں کرتا ہے. یہ جو جسٹس تھا، جو آواز اٹھاتے تھے مولا کائنات، اس کی وجہ سے شہادت واقع ہوئی. اور آئیے بہت زیادہ وقت نہیں لیتے ہیں. جسے کہتے ہیں عبد الرحمن ابن ملجم، کوفے میں اس کے خلاف بہت آوازیں تھیں. کوفے میں وہ جب داخل ہوا ہے تو جیسا کہ نقل کیا جاتا ہے، روایتیں مختلف ہیں، وہ چھپا ہوا تھا. چونکہ کوفے میں لوگ اس کے خلاف تھے، لوگ چھپا ہوا تھا. اور جیسا کہ ملے کہ استبل میں چھپا ہوا تھا. اور دیکھا کہ گھوڑے پر ایک غریب ہے جو بھی کھانے کی، ابھی مولانا اسلم رضوی صاحب اور دوسرے علماء ریکویسٹ کر رہے تھے اور کام بھی کر رہے ہیں کہ غربا کی مدد ہو. ہمارے ہاں تو غریبوں کی غربت کا مذاق پہلے اڑایا جاتا ہے اور اس کی مدد بعد میں کی جاتی ہے، فوٹو کھنچوانے کے بہانے سے. کیا مولا کائنات
کہ दरवाजे पर फ़कीरों की और मोहताजों की भीड़ लगती थी? नहीं, मौला खुद पहले पता लगवाते थे किसके घर में खाना पका है, किसके घर में नहीं पका है, फिर वो जाके खुद रोटियां दे आते थे। और कभी जिसे कहते हैं कि वही कूफा जो उन्हें सलाम नहीं करता था, वही कूफा जो उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ता था, वही कूफा जो इतना सितम करता था, लेकिन मौला उसी कूफे के लोगों को रोटियां बांट कर बताते थे अली का ज़र्फ क्या है। कुमैल इब्न ज़ियाद ने कहा था, मौला इसको रोटी दे रहे हैं जो हर वक्त आपको उल्टा सीधा बोलता है, आपके खिलाफ बोलता है, आप इसे रोटी क्यों दे रहे हैं? तो क्या कहा था मौला ने कि हम खुदा के मजहर हैं, हम खुदा को पहचानवाने आए हैं। अगर खुदा ने फिरौन की रोटियों को बंद कर दिया होता तो मैं भी इसे बंद कर देता। यानी इस तरह का आला मिजाज रखने वाली जात, और किस तरह से कर्ब में जिंदगी गुजार रहे थे, किस तरह से हालात थे कि अब्दुर्रहमान दाखिल होता है और देखता है कि एक शख्स घोड़ा अस्तबल में घोड़े को साफ कर रहा था। वो देखता है वो लेट गया चटाई बिछा के, एक शख्स चादर डाल के अपने चेहरे पे उसके सामने रोटी रख के चला गया। अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम उसके पास पूछे कौन था? क्या तुमने नहीं पहचाना? अली इब्न अबी तालिब था जो रोटी दे के चला गया। अब्दुर्रहमान ने कत्ल का इरादा बदल दिया। वो कैस बिन अशस के घर पे गया, बोला कि नहीं मैं क्यों कत्ल करूं, ठीक है मेरा इख्तिलाफ अली से हुआ है, मैं अली को क्यों कत्ल करूं? कैस बिन अशस ने कहा क्या तुमने कोई जलवा देख लिया है अली इब्न अबी तालिब का? हाँ वो गरीब को रोटी दे रहा है, हाँ मेरा इख्तिलाफ, मैं उनसे खिलाफ हूं, लेकिन मैं क्यों कत्ल करूं? ये कहना था कि उसने कहा चलो ठीक है। वो कुत्तामा घर लेके आया और कहा कुत्तामा से इसने इरादा कत्ल को बदल दिया है, तू इसे वादार कर। मैंने कहा ना माशरे में खातून जो होती है वो फर्द नहीं होती है, माशरा होती है। उसी इस्लाम के बचाने के लिए कितनी खवातीन का नाम आता है, और ये भी एक किरदार था कि जिसने अपने हुस्न जमाल में उसको जिसे कहते हैं अट्रैक्ट किया और उसको तवज्जो दिलाई, वो भी तवज्जो, और कहा कि हम तुमसे शादी करेंगे। अब्दुर्रहमान ने अक़्द की पेशनहात कर दी, और आप देखें ये कोई गैर नहीं थे, ये कलमा गो लोग थे। वो औरत कहती है मेरे मेहर में अली का सर चाहिए, अली को कत्ल करके आओ और हम उनसे अक़्द कर लेंगे। अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम, यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि मौलाए कायनात का किरदार इतना बुलंद था। अब उसके दिल में लालच आई, दुश्मनी से ज्यादा अली की लालच आई दुनिया की, और दुनिया की लालच में वो गया। इसीलिए मौलाए कायनात अपने नहजुल बलागा के अक्सर खुतबों में, अक्सर बातों में रिपीट करते हैं, दुनिया तुमको धोखा देगी, दुनिया को छोड़ दो, आखिरत का ख्याल रखो। दुनिया की जो इतनी मजम्मत किया है वो शायद मेरी निगाह में, मैं एक छोटा सा हकीर सा तालिब इल्म हूं, उलमा मौजूद है हमारी इस्लाह कर देंगे, मैं समझता हूं कि शायद इस तरफ इशारा कर रहे थे कि अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम को देखो, कैस बिन अशस को देखो, जोदा बिन अशस को देखो, इनको देखो कि दुनिया के लिए उन्हें अली को कत्ल किया, अली पे तलवार चलाई। यही अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम मौला के पीछे नमाज पढ़ता था और कहता था आपको कौन कत्ल करेगा? कहा शकी तरीन शख्स करेगा, मेरे होते हुए कौन कत्ल करेगा? लिहाजा लोग अपने नमाज रोजे और तमाम चीजों पे फख्र न करें, दुआ करें कि जब मौत आए तो अली की विलायत पर आए, मौत आए तो अली का नाम लेते हुए आए, मौत आए तो अली के दीन पर आए, अल्लाह रसूल के जिसे कहते हैं कि दीन पर मौत आए, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको मौलाए कायनात ने बताया है नहजुल बलागा में। और अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम जैसा कि मिलता है कि अकेले वो नहीं गया था, वो 2-3 को ले गया था, अगर तुम हार जाओगे पर तुम मैं कत्ल कर दूंगा, तुम जिसे कहते राइट से आना मैं लेफ्ट से आऊंगा, पूरा प्लान बना था वहां पे। और इधर मौलाए कायनात अपनी बेटी उम्मे जिसे कहते हैं कुलसूम के घर पे अफ्तार कर रहे थे, और अफ्तार करते करते लाके रोटी दूध और नमक रखा, का बेटा है दूध हटा दो। क्या करीम था मेरा मौला, बेटी ये दूध हटा दो। बाबा क्यों आज? कहा बेटी हम एक ही चीज से अफ्तार करते हैं, नमक रोटी से अफ्तार किया। और अफ्तार करते वक्त जाहिर सी बात है, एक और जुमला आपके सामने कहता हूँ, ये जुमला मैंने आयतुल्लाह बहजत से सुना है कहीं पर के उन्होंने कहा कि अली ने नमक रोटी से अफ्तार किया, अगर तुम भी नमक और रोटी से अफ्तार करो तो शायद तुम्हें सवाब वही मिले कि मौला तुमसे खुश भी हो जाए कि कम से कम मेरी सीरत पे अमल करता है। तो अक्सर को चाहिए कि अफ्तार जो है नमक और रोटी से पहले कर ले, और उसके बाद जो उसके पास ग़िज़ा और नेमतें उसको जिसे कहते हैं कि वो आगे बढ़े। फिर मौलाए कायनात जनाब ज़ैनब सलाम अलैहा कहती मेरा बाबा बहुत परेशान थे, देखते थे, बाहर निकलते थे, आते थे, वक्त नहीं हुआ है, यहाँ तक कि वक्त हुआ तो जब निकले हैं तो उस दिन मिला कि सारे बच्चों को इकट्ठा किया हुआ था, और
جب چلے ہیں تو سب کی طرف یعنی بڑی حسرت سے سب کے حجرے کی طرف دیکھا ہے. صرف میں سمجھتا ہوں کہ مولا کائنات کو صرف جانور نے ہر شے نے روکنا چاہا ہے. وہ ہر شے کا امام تھا, ہر شے کا امام تھا. جبریل نے بھی شاید کہا ہو, ملائکہ نے بھی کہا ہو, زمین نے کہا ہو ہم لاوارث ہو جائیں گے, ہمارے پاس سرپرست آپ جیسا نہ ہوگا. لیکن علی کی شہادت ضروری تھی دین کو بچانے کے لیے, اسلام کو بچانے کے لیے. اور جب مسجد کی طرف آئے, بس ایک اشارہ کرتا ہوں, ذرا غیرت مولا کائنات کو دیکھیں. مسجد کی طرف آئے, عبد الرحمن ابن ملجم نے جب آپ پہ ضربت لگائی, آپ نے کہا فزت برب الکعبہ. علماء نے بیان کیا ہے, میں بھی ایک وجہ بیان کر دوں. میں سمجھتا ہوں کہ جو کہا جاتا تھا شام میں علی کا نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس سے بڑی اور کیا تکلیف ہو سکتی ہے. علی کو بے نمازی تک کہا گیا. مولا نے شاید یہ کہا ہو کہ ہم کو خدا نے مسجد میں سجدے کے عالم میں شہادت تک پہنچایا ہے. اب علی کو کوئی کائنات میں بے نمازی نہیں کہہ سکتا ہے. جب خبر پہنچی علی مارے گئے, علی مارے گئے, کہاں مارے گئے؟ مسجد میں. علی کا مسجد سے کیا تعلق تھا؟ سجدے کے عالم میں مارے گئے. جو لوگ نمازوں سے دور ہوتے ہیں وہ سنیں کہ علی والے ہی نماز پڑھنا چاہیے, اس لیے کہ نماز کا بڑا گہرا تعلق مولا کائنات سے ہے. اور اس کے بعد آواز بلند ہوئی, ضربت کا لگنا تھا کہ قد قتل امیر المومنین. جناب زینب بہت گھبرا گئی, آخر میرے بابا کو کیا ہوا؟ حسن و حسین گئے. بس ایک جملہ کہنا ہے, مولا کائنات کی غیرت کا ایک جملہ ہے. وہ علی جو اتنا صبر کرتا تھا, اس نے جملہ کہا. جب مولا کو لے کے آنے لگے تھے, امام حسن سے کہا کہ ہمارے صاحب سے کہہ دو کہ گھر سے دور ہو جائیں. اگر زینب کی روتے روتے آواز بلند ہو گئی تو میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹی کی آواز نامحرموں تک جائے. میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں گا, مولا کی غیرت کو بہت سلام ہے. مجمع تو اپنا تھا, آپ کے شیعہ تو تھے, لیکن آپ کو بھی یہ گوارا نہیں تھا کہ شیعوں تک ہماری بیٹی کی آواز پہنچ جائے. آپ کی غیرت کیسے گوارا کرتی؟ یہی زینب ہے, شرابیوں کا دربار ہے, یزید بیٹھا ہوا ہے, زینب جا رہی ہے. شاید علی کا کلیجہ پھٹ گیا ہو میری لال. دین کا معاملہ نہ ہوتا تو ہم تمہیں کبھی جانے نہ دیتے. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون. ناظرین, یہ تھے حجت الاسلام علی جناب مولانا سید امام حیدر زیدی صاحب قبلہ. مقصد میرا یہی تھا کہ ابن ملجم کون تھا, امام کی شہادت کیسے ہوئی.